कैसे पता चलता मंजिल बोसागाह शौक कहाँ है और ताक ताक कर निशाने लगाने की जगह कहाँ है। राहे इम्तिसाले अमरे मौला पर अगर नक्शे कदम दरमियान में राहनुमाई के लिए ना होता तो कमा हदाकुम के मरहले कैसे सर होते। शऊर की उंगली थाम कर काफिला शौक को कशां कशां मंजिल की जानिब लेके कौन जाता। फिर इधर हम हजर अस्वद का बोसा लेते, अगर नक्शे कदम ना होता हम हजर अस्वद का बोसा लेते। उधर वो रांदाए दरगाह, वो जिसने बारगाह इलाही में कहा था अना खैरुम मिन, मैं अफजल हूँ, खलक़तहू मिन तीन, ये तो मुश्ते खाक है, इसे लाई के सजदा क्यों करार दिया। वो क्या क्या वसवसे हमारे दिलों में डालता और चुपके चुपके हमारे कानों में ये क्यों ना उंडेलता कि इसे चूमते हो, ये तो अस्वद है। और जिसे ताक ताक कर निशाने पर रखे हुए हो उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। जिन्हें निशाने पर रखे हुए हो उन्होंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। और फिर तुम ये क्या कर रहे हो, तुम तो हुदूद हरम में हो, इनकी ताजीम क्यों नहीं करते, इनकी ताजीम क्यों नहीं करते। जिसको बोसागाह करार दिया है, बोसागाह शौक, जिसको चूमते हो उसको बोसागाह शौक करार देने का फलसफा। और जिनको हुदूद हरम में भी निशाने पर रखे हुए हो उनकी इस खातिर मुदारात की वजह, और जिनको गिराया है उनको इतना गिराया क्यों, और जिसको उठाया है उसको इतना उठाया क्यों। तो जब फिक्र इस मंजिल पर पहुंचती है तो राह हक पर, मोहब्बत हक की राह पर सरगर्म सफर होने वाले को निशान कदम की, नक्श कदम की अहमियत का अंदाजा हो जाता है। हमारे पास वो नक्श कदम है जिसको आका के लबों ने चूमा। अस्वद है तो क्या हुआ, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, हमारे लिए तायीन को निंदाए राह अमल आका का उस्वा हसना है। जिसको आका ने ताक ताक कर निशाने लगाने का हुक्म दिया वो हुदूद हरम में है तो क्या हुआ, आका ही ने तो हुक्म दिया है। ये जो तुम्हारी मोहब्बत है और नफरत है इसका ऐलान सिर्फ जबान के अल्फाज से नहीं, दावे और ऐलान तक इसका इजहार महदूद ना रहे बल्कि पैकरे अमल में ढले। ये नक्शे कदम का कमाल है कि बुताने वहमों गुमा से गुजर कर हमने सदा दी, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। परवरदिगार मेरी नमाज, मेरे अरकान इबादत, मेरे मनासिक हज, मेरी जिंदगी, मेरी हयात का लम्हा लम्हा, मेरा पूरा वजूद, मेरा हर सरमाया लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, खुदा के लिए है। और इस नक्शे कदम की बदौलत हमने खालिस तौहीद को पा लिया। ये सफर हज भी, सफर हज कल्बे बीना और निगाह रसा के लिए, सफर हज कल्बे बीना और फिक्र रसा के लिए, उजालों का सफर ही तो है। कल्ब नजर में ये उजाले, ये लम्हे हमेशा तजल्लियात इलाही के हुजूम और वफूर के साथ हमेशा हमेशा के लिए इस तरह जागुज़ी हो जाएं, पैवस्त हो जाएं कि फिर राह जिंदगी में हमेशा इसकी रोशनियां आपके हम कदम रहें, साथ साथ रहें। शैतान के वसवसे दिल में दराने ना पाएं, सिराते मुस्तकीम से कदम डगमगाने ना पाएं। यूरिश ज़ुलुमात के मुकाबिल हर मरहले में और हर लम्हे में ये रोशनियां साथ साथ रहें और आपके कल्बो
نظر کی روشنیوں سے آپ کے عزم و ہمت کے مرکب تیزگام کو ہمیشہ راستہ روشن دکھائی دیتا رہے، مرکب تیزگام کے لیے راہ روشن رہے، عقل کو روشنی ملتی رہے، ہمتوں کو توانائی ملتی رہے، جذبوں کو اٹھان اور حوصلوں کو اڑان ملتی رہے۔ سفر حج ایک بامانی سفر ہے، یہ سفر حج نقوش قدم پر سفر بے ثمر نہ ہو جائے، اس کے لیے اس معنی و مفہوم کو مجسم کر کے لوح دل و دماغ پر اتارنے کے لیے حسین ابن علی نے 8 ذی الحجہ کو سرزمین مکہ سے کربلا کی جانب عزم سفر اختیار کیا۔ اب حج تو سبھی کر رہے ہیں، نمازیں تو سبھی پڑھ رہے ہیں، رمی جمرات سے بھی بظاہر کسی کو انکار نہیں ہے، لیکن اس مطلب و معنی و مفہوم سے تو بیگانہ ہے کہ وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفہ کا اعلان صرف الفاظ کے ذریعے سے زبان پر رواں ہونے سے عبارت نہیں ہے، بلکہ یہ ایک طرز زندگی کا اعلان ہے، یہ ایک فلسفہ حیات سے آشنا ہونے اور اس سے کمٹمنٹ کے ناقابل تردید مرحلے کا نام ہے۔ جس نے بلایا ہے اور توحید براہیمی سے آشنائی کے لیے نقوش قدم کے وسیلے کو متعارف کرایا ہے، وہ حقیقی معنوں میں تم سے توحید پرستی کا مطالبہ کرتا ہے۔ اب اگر اس سفر حج سے بھی تم توحید پرستی تک نہ پہنچے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے نقش قدم کو دیکھا تو صحیح، پہچانا نہیں۔ اگر ہاجرہ کی ہجرت، زمزم کی عنایت اور مقام ابراہیم کی معرفت تمہیں نصیب ہوتی تو پھر ثابت ہو جاتا کہ تم نے نقش قدم سے نشان منزل کا سراغ پا لیا۔ اگر پہچان لیتے تو توحید پرست ہوتے۔ ان سے معرفت نصیب ہوتی ہے، یہ نقوش قدم یہ شناخت کا ذریعہ ہے دین کی، مگر شرائط کے ساتھ۔ یہ جو نقوش قدم ہے، نقش قدم ہے، اولاً نقش قدم کی پہچان ذریعہ شعور ہے، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ۔ ثانیاً ومن يعظم شعائر اللہ، ومن يعظم شعائر اللہ، جو ان شعائر کی تعظیم کرتا ہے تو یہ تعظیم تقوی کی علامت ہے، یہ تعظیم ایجاد تقوی کرتی ہے، یہ تقوی کی علامت ہے۔ اور جب تقوی آتا ہے تو وہ ذریعہ بنتا ہے متقی بننے کا، اور جو متقی ہو جائے وہ کسی فاسق کی بیعت کیوں کرے گا؟ جو متقی ہوگا وہ امام المتقین کو ڈھونڈے گا، اور جو مومن ہوگا وہ امیر المؤمنین کی بیعت کرے گا۔ اگر توحید کو پہچان لیتے، اگر نقوش قدم، معاف کیجئے گا، اگر نقوش قدم کو پہچان لیتے تو توحید پرست ہوتے، اگر پہچان لیتے نقوش قدم کو تو توحید پرست ہوتے۔ ضد خدا طاغوت کی، ضد خدا کی طاغوت کی، احکام الہی سے برسر پیکار ہونے والے ظالموں کی بیعت ہوا و ہوس کا شاخسانہ تو بن سکتی ہے، ہوا و ہوس کا شاخسانہ تو ہو سکتی ہے، لیکن فضائے حج سے حاصل ہونے والے سبق سے یہ سازگار نہیں ہے۔ براہیمی نظر پیدا تب ہوتی ہے جب شاعر الہی کی، جب نقوش قدم کی تعظیم ہوتی ہے، اور یہ تعظیم، یہ نقوش قدم کی تعظیم تقوی کے دلوں کی
دلوں کے تقوی کی علامت بن کر نمودار ہوتی ہے۔